जो आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें बच्चों का वज़ीर आज़म जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था। छोटी सी ख्वाहिश थी छोटे से सियासी आदमी की। पीछे दो छोटे छोटे झंडे लगे हुए थे, हरे रंग का कपड़ा डाला हुआ था मेज़ के ऊपर, और कोशिश की जा रही थी एक बंदे को पेंट कोट पहना के टाई लगा के वज़ीर आज़म बना के पेश किया जा रहा था। जैसा कि हमाद साहब ने ये कहा कि पहली दफ़ा पाकिस्तान में ये कोशिश नहीं हो रही, ये कोशिश ईरान में भी करने की कोशिश की गई थी। उसके जो रिपरकशन से वो फिर आपको नज़र आए, कब तक आए। पाकिस्तान जो है वो गैरतमंद लोगों का मुल्क है। पाकिस्तान की कौम गैरतमंद कौम है। पाकिस्तान की कौम जो है वो भूखा रहना पसंद करती है, लेकिन अपनी इज़्ज़त नफ्स पे कभी भी फैसला नहीं करती। इंशाअल्लाह इमरान खान और उसकी टीम इस इतवार वाले दिन ये जो बच्चों का वज़ीर आज़म है, इसका ये जो ख्वाब था आज जो उसने एक डमी वज़ीर आज़म बन के दिखाया आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये ख्वाब आपको किरचियाँ किरचियाँ होते नज़र आएगा। और अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से, अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से ये वोटों की खरीदो फरोख्त बैरूनी पैसे से, बैरूनी साजिश से इन्होंने किसी तरीके से कामयाब होने की कोशिश भी की तो असी इन्हों पानी दे प्यो प्यो के मारांगे, और इनकी अगली नस्लें कहेंगी कि कभी किसी बाहर के पैसे के ऊपर अपने मुल्क के लोगों के साथ गद्दारी नहीं करते। और आपको इंशाल्लाह नज़र आएगा कि एक एक पाकिस्तानी इन गद्दारों से बदला लेगा। जैसे फवाद साहब ने कहा वो अगले वज़ीर कानून भी हैं, तो अब वो मिला जुला काम भी नहीं चलना आपका अदालतों में भी। तो अब आप तगड़े हो जाएं। अब या तो कल परसों आप अगर बने ना, तो हमने फिर नायब वज़ीर आज़म ज़रूर गुजारिश करनी है कि मकसूद चपड़ासी को बनाएं, क्योंकि जितनी उन्होंने आपके लिए काविश की है, अगर आप वज़ीर आज़म बनते हैं तो नायब वज़ीर आज़म ज़रूर इस मुल्क का मकसूद चपड़ासी होना चाहिए। तो पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के दिन बुरे ज़रूर हैं, पर एडे भी भैड़े नहीं कि तुहाडी वर्गियां चवला आके हुण वज़ीर आज़म बन। इसलिए आपका एहतसाब होगा। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हमने इसके ऊपर डिटेल जो हमारी हिकमत अमली है वो तैयार हो गई है, और इंशाअल्लाह ताला कल मुझे उम्मीद है कि हम इसको मुतल्लिका फोरम्स के ऊपर ले जाएंगे। बताइएगा कि सुनने में आ रहा है आप पेट्रोल और डीजल की कीमत में 10 रुपये और बिजली में 5 रुपये मजीद कम करने जा रहे हैं, क्या नहीं, जो इस वक्त कीमतें हैं वो इंशाअल्लाह ताला जो जिस तरह वज़ीर आज़म ने कहा था कि अगले 3-4 महीने बरकरार रहेंगी, वो बरकरार रहेंगी। स्पीकर का रोल कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट हो गया इतवार वाले दिन, कोई चमत्कार स्पीकरशिप दिखाएगी? नहीं, देखिए स्पीकर का एक आइनी रोल है। अभी तक उन्होंने हमें एक आइन की, मैं पहले भी बार बार कह चुका हूँ, देखिए हम एक मिडिल क्लास की पार्टी हैं और हम लोग कोई आउट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन चीज़ें हम नहीं करें। हम आइन के मुताबिक चलेंगे और इंशाअल्लाह ताला कोई आइन से बाहर जब ड्रोन हमले हुआ करते थे, अभी आप कह रहे हैं हुकूमत को पता ही मैं तो यार 4 महीने तक सर पंजाब के सीएम वाला मामला हल हो जाएगा, आप समझते हैं? हाल हो गया। कल इंशाल्लाह परवेज राय चीफ मिनिस्टर होंगे। चौधरी साहब, एक क्वेश्चन ले लें कि अपोजिशन की तरफ से इतवार की मोहलत दी गई है आपको। एहसन इकबाल ने कहा है कि कोई ट्रांसफर पोस्टिंग्स, कोई फंड्स, हर चीज एहसन इकबाल साहब को कहें हम ट्रांसफरें, पोस्टिंगें, फंडों वाली गवर्नमेंट ही नहीं करते। ये माशाल्लाह उन्हीं को मुबारक हो, और वो आप ही दोबारा आना भी इसीलिए चाह रहे हैं। ये सारा मसला ही जो है ना पाकिस्तान का ये है कि ये जो चोरों का ग्रुप है, इनकी सोच ही सिर्फ ट्रांसफरें, तबादले, फंड, इससे आगे नहीं निकलते। पता नहीं कब बड़े होंगे। और इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। वज़ीर आज़म एक यकीन वाले आदमी हैं और ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, लेकिन बाद रियासत का फ़र्ज़ है कि वो अपने जो सरबराहान हैं उनकी हिफाजत के लिए इक़दाम करे, और वो ज़रूरी इक़दाम जो हैं वो उठाए गए हैं। उसके बाद मैं ये आज शहबाज शरीफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मैं एक बात वाज़ेह कर दूं कि बहुत लोगों के ख्वाब चिकनाचूर होने हैं, लेकिन जिस तरह से शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म का ख्वाब टूट के किरची किरची होना है, बड़े कम लोगों के होने हैं। ये जो घर बैठे ही वज़ीर आज़म बन गए हैं, मैं तो हैरान हूँ कि एक अदालत से ज़मानत पे बैठे हुए और वो कह रहे हैं कि ये मैं वज़ीर आज़म का उम्मीदवार बन गया हूँ। मुझे अभी जो है वो बताया गया है कि ये लॉ मिनिस्ट्री का चार्ज मुझे मिल रहा है, तो मैं फौरी तौर के ऊपर कल ही शहबाज शरीफ की वो ज़मानत की कैंसिलेशन दायर करने का कह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ साहब की जो ज़मानत है उसको कैंसिल किया जाए
اور FIA جو ہے ان کے خلاف دونوں. آپ دیکھیں کہ باپ جو ہے والد صاحب ادھر وزیر اعظم کے امیدوار بن گئے ہیں, بیٹا وہاں پہ چیف منسٹری کا امیدوار, اور دونوں جو ہیں وہ ضمانت کے اوپر باہر ہیں. کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے؟ یہ ملک ہے یا ایک تماشا ہی بنا دیا آپ نے؟ تو بہرحال انشاءاللہ وہ ہم صبح ہی عدالت کو کہہ رہے ہیں کہ اس کا وہ فوری طور کے اوپر ضمانت کی کینسلیشن پروسیڈنگ جو ہے وہ شروع کرے, دونوں پہ, شہباز شریف پہ بھی اور حمزہ پہ بھی. اور جس طریقے کی آج انہوں نے جس طرح سے گفتگو کی معیشت کے اوپر, تو خیر ہمارا بھی بات جو ہے وہ کر لیں گے, لیکن سیاسی اعتبار سے ابھی 48 گھنٹے ہیں. 48 گھنٹوں میں بہت سارے منٹ ہیں, ان بہت سارے منٹس جو ہیں ان میں بہت سارا پیچ و خم ہے, اس میں بہت ساری چیزیں ہیں. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا وزیر اعظم انشاءاللہ عمران خان, اور یہ جو شیروانیاں سے لا کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی شیروانیاں ٹنگی رہ جائیں گی جہاں جہاں پہ ٹنگی ہوئی ہیں. ان کو صرف یہ ہے کہ اپنے پجامے نہیں ملنے, شیروانیاں وہیں رہ جائیں گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی جو اس وقت کی سیاست ہے, کسی طور کے اوپر یہ ملک, یہ اس ملک کے عوام یہ الاؤ نہیں کریں گے, اس چیز کو بالکل وہ الاؤ نہیں کریں گے کہ کسی باہر کے ملک کے دارالخلافے میں بیٹھ کے پاکستان کے اندر حکومت تبدیل کر دی جائے, چند $100 ملین یہاں پہ خرچ ہوں اور حکومت بدل دی جائے. کل رات کو جو رپورٹ ہوا, جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ جو منحرف اراکین ہیں کس طرح سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں, اس کا بھی نوٹ لیا گیا ہے. اور ان منحرف اراکین کے خلاف بھی اب جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھے گی. جو قانونی ٹیم کی آج ملاقات ہوئی ہے, قانونی ٹیم نے بھی اپنی جو اس کے اوپر حکمت عملی ہے وہ طے کر لی ہے, اور مجھے امید ہے کہ ہم کل تک سپریم کورٹ کو بھی رجوع کر پائیں گے, اور اس کے مطابق جو آرٹیکل 184 کی پروسیڈنگز ہیں ان میں ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ یہ دیکھے کہ کیسے ممکن ہے کہ کسی ایک ایسی نو کانفیڈنس موو جس کو باہر بیٹھ کے ڈرافٹ کیا گیا ہو, اس کو پاکستان بھیجا گیا ہو, اور راتوں رات جب وہ موو آئے اور کہا جائے کہ یہ موو کے اوپر ہمارے تعلقات ڈپینڈ کرتے ہیں, اور اس کے بعد اچانک 22 لوگ ہمارا جو ہیں ان کا ضمیر جاگ جائے. یعنی ایسے لوگوں کا بھی ضمیر جاگ گیا جن کا ضمیر کے ہجے بھی جن کو نہیں آتے. اور ایسی جو ہمارے, اور پھر جو بات ہوئی, ہم نے کہا جو اتحادی ہیں وہ آئیں اور شہادت دیکھیں کہ اس بین الاقوامی کانسپریسی کی کیا ہے. انہوں نے انکار کر دیا, وہ اسپیشل کیبنٹ میٹنگ میں تشریف نہیں لائے. اس کے بعد شہباز شریف نے کہا کہ اگر یہ خط ہمیں دکھا دیا جائے تو ہو سکتا ہے میں ادھر کھڑا ہو جاؤں. ان کو بلایا گیا کل اپوزیشن میں, وہ نہیں آئے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا یہ کیوں نہیں آئے, اس کا ایک ہی کنکلوژن ہے, ایک ہی تجزیہ ہے کہ یہ لوگ اس لیے نہیں آئے کہ ان کو تو پتہ ہے کہ یہ سازش ہو رہی ہے, اور اس اپوزیشن کے سرکردہ لوگ اس بین الاقوامی سازش کا حصہ ہیں جو یہاں پہ نہیں آئے. اس کے بعد آپ نے رات کو دیکھا خواجہ آصف, 3 جو غلام ہیں, غلامان شریفیہ خاندان 3 کھڑے ہوئے, خاقان عباسی, احسن اقبال اور خواجہ آصف. یعنی خواجہ آصف دیکھیں اتنا ماشاءاللہ ضمیر والے آدمی ہیں کہ پاکستان کا فورن منسٹر اور ڈیفنس منسٹر ہے, اور دبئی میں کمپنی سے تنخواہیں لے رہے ہیں. اس طرح کے ماشاءاللہ باضمیر لوگ پاکستان کے اوپر مسلط رہے ہیں. اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے تو ہمیں ڈرپیں لگائی ہوئی ہیں, اگر وہ ڈرپ نکال لے گا تو کیا ہوگا. خواجہ صاحب اس سے بہتر ہے آپ وہ ڈرپ نکل جائے. جس قدر بغیرتی کی زندگی آپ نے پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کو دی ہے, اس طرح کی زندگی گزارنا ممکن ہی نہیں ہے پاکستان کے لیے. پاکستان کے عوام ایک غیرت مند قوم کے لوگ ہیں. یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ باہر سے آپ جیسے لوگ پاکستان کے اوپر مسلط رہے, اور جس طرح کے وزیر خارجہ, وزرائے خارجہ